अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ब्लॉग में मैविश। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो यहाँ हमारा आज फाइनल डे है विलेज में और यहाँ इतना मज़ेदार समदी पुलाव खा रहे थे भाभी के हाथ का, और ये बहुत ही मज़ेदार खाने बनाती है मेरी छोटी भाभी। तो हम यहाँ सारे जो है खाना खाने लगे थे, और सामने को तो वैसे ही पुलाव बहुत ज़्यादा पसंद है, और जो मेरी भाभी हैं वो सारे खाने बहुत मज़े की बनाती हैं, लेकिन पुलाव की तो क्या ही बात है। और ये आज का भी पुलाव बहुत ही मज़े का बना था। तो अभी हम सारे मिलके यहाँ बैठ के खाना खाएंगे, और खाना खाने के बाद ये तैयार हम सारे हो चुके थे जाने के लिए। बस खाना खा के उसके बाद हमने निकलना है यहाँ से। साथ में चिकन भी बना हुआ था, चिकन भी बहुत मज़े का था, लेकिन मैंने तो पुलाव ही खाया क्योंकि इतना मज़े का था। और यहाँ सारे अपना अपना खाना खा रहे हैं, और खाना खाने के बाद फिर हमने निकलना है। और भाई जो है वो थक गए थे, गाड़ी ड्राइव करके हैं पिंडी से हमें लेने। थोड़ी देर वो आराम करेंगे, और आराम करने के बाद फिर हम यहाँ से निकलेंगे। तो यहाँ सारी हमारी फैमिली जो है सब खाना खा रही है। हम लोग ऐसी तरह ही खाना खाते हैं दस्तरखान बिछा के। और ये आप देख रहे हैं इतनी सारी माशाल्लाह प्लेट्स, और ये सारे बच्चे, तो यहाँ सारे मिल के हम लोग खाना खाते हैं। और यहाँ वो वाला रवाज नहीं है कि डाइनिंग टेबल पे या अलग हर कोई खाना खाए। तो हम लोग इस तरह इकट्ठे बैठ के मिल के पूरा जो खानदान है वो खाना खाते हैं। और उसके बाद खाना खाने के बाद थोड़ी देर हमने आराम किया। फिर आराम करने के बाद फिर चाय पी, और चाय के साथ फिर मेरी जो भाभी हैं वो ले आई केक। के जाते हुए फिर आप लोगों को एक दफ़ा मैं अपने हाथ का केक खिला दूं। तो केक बहुत ही मज़े का बना था, बहुत मॉइस्ट और बहुत ही टेस्टी था ये केक। तो ये केक जो है बहुत ही मज़े के बनाती हैं। अगर आप लोगों ने भी इनके हाथ के केक खाने हैं तो आप लोगों से मैं इनकी इंस्टा आईडी जो है शेयर कर दूंगी। वहाँ जाके आप इनको डीएम कर सकते हैं, और इनके हाथ के मज़े मज़े के केक आप एंजॉय कर सकते हैं। तो उनके केक जो हैं यहाँ मीनावाड़ी में बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं, और तकरीबन काफ़ी सारे लोग जो फ्रेश केक खाते हैं, या जिनको पहचान है केक्स की या केक के टेस्ट की, तो वो हमेशा इन्हीं से लेते हैं क्योंकि बिल्कुल फ्रेश केक बनाती हैं। और जैसे ही कोई ऑर्डर आता है तो तभी बनाती हैं, बेक करके वे नहीं रखती इकट्ठे जैसे बेकरीज में पड़े होते हैं हफ्ता 10-10 महीना महीना पुराने, और वो उसी के ऊपर क्रीम जो है वो थप थप के दे देते हैं। तो ये बिल्कुल फ्रेश बनाती हैं। आज अगर आप ऑर्डर करेंगे तो आपको शाम तक केक जो है वो रेडी मिलेगा। और ये आप देख सकते हैं केक का आपको टेक्सचर वगैरह भी दिखा देती हूँ, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मज़े का ये केक बना था। और यहाँ हम सारे जो हैं केक खा रहे थे क्योंकि लेट हो रहे थे, तो हमने जल्दी जल्दी सब ने अपना अपना पीस यहाँ निकाला, खाया। और ये हमारा जनाब लास्ट डे था, और बहुत ये इमोशनल मोमेंट्स होते हैं जब आप सबको छोड़ के और जा रहे होते हैं। जितनी एक्साइटमेंट से सारे हम लोग तैयार होके वहाँ से आते हैं, बच्चे भी मैं भी, और जब जाने का टाइम होता है तो उतने ही बुरे दिल से सारे रुखसत हो रहे होते हैं, जा रहे होते हैं। तो ये बड़ा ही मुश्किल टाइम होता है। जब पहले मैं यहाँ गांव में रहती थी तो अपने ससुराल जाते हुए हर दफे मैं रोते रोते जाती थी, लेकिन अब बच्चे बड़े हो गए हैं तो अपना जो घर है वहाँ पता होता है कि वहाँ वापस जाना है। अब थोड़े से मेच्योर हो गए हैं, तो अब इतना मैं नहीं रोती, थोड़ा दिल खराब हो रहा होता है। और लेकिन अब जो है बच्चे रोते हैं मेरे, और मैं अभी थोड़े मेच्योर हो गई हूँ क्योंकि बच्चों को भी हौसला देना होता है। तो यहाँ मेरी भतीजियाँ भी मेरे साथ जा रही हैं, तो इसलिए इस दफ़ा बच्चे भी खुश जा रहे हैं कि चलो हम अपने फ्रेंड्स को साथ लेके जा रहे हैं। तो इसलिए इस दफ़ा बच्चे भी खामोशी से खुशी खुशी जा रहे हैं। तो यहाँ सबको अलविदा कहने के बाद अब ये हमारे गांव की गली है, अम्मी के घर की गली को और गांव को अल्लाह हाफिज कहते हैं। और ये स्कूल मैंने पहले भी आपको दिखाया था, और ये मेरे चाचा और मामू बैठे थे। हमने यहाँ गाड़ी रोकी और इनको भी अल्लाह हाफिज कहा, और यहाँ से अब हम अपने गांव को अल्लाह हाफिज कहते हैं और चलते हैं अपने सफ़र की तरफ, पिंडी की तरफ अब हम रवाना हो रहे हैं। तो गर्मी जो है पहले जब गांव से निकले तो तब इतनी गर्मी नहीं थी, हल्के हल्के बादल थे, लेकिन फिर एसी जो है गाड़ी का ख़राब हुआ हुआ था, तो बड़ी मुश्किल हुई हमें आने में। और रास्ते में जो है गर्मी बहुत शदीद हमें फील हुई क्योंकि एसी जो है ख़राब था, और आते हुए तो एसी ठीक था, तो हम लोग बड़े मज़े से आए। अच्छा हमारा सफ़र गुजर गया, लेकिन वापस जाते हुए थोड़ी सी गड़बड़ी हुई, हम लोग रास्ता भी एक जगह पे भूल गए, और गर्मी भी शदीद वाली थी, और ज़रा सवारियाँ भी ज़्यादा थी गाड़ी में, तो इस वजह से हम लोग ज़रा इकट्ठे इकट्ठे होके बैठे थे। और ये मैं आप लोगों को मियाँ वाली की जो है सरजमीन दिखा रही हूँ कि यहाँ
آپ کو ہر طرح کی ورائٹی ملے گی. آپ کو پہاڑ بھی ملیں گے اور پتھریلی زمین بھی ملے گی, میدانی علاقے بھی ملیں گے, ریگستان بھی ملیں گے. تو یہ میاں والی کی خوبصورتی ہے کہ آپ کو ہر طرح کی چیز نظر آئے گی یہاں پہ, اور ہر طرح کے گھر ملیں گے, کچے پکے اور زرخیز زمینیں, کھیت, ہر طرح کی آپ کو یہاں خوبصورتی نظر آئے گی. تو اگر آپ لوگ افورڈ کر سکتے ہیں تو آپ لوگ میاں والی کو ضرور وزٹ کیجیے اور یہاں کی خوبصورتی کو دیکھیے. میاں والی میں صرف گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے اور لوگ ہمیشہ گرمیوں میں جاتے ہیں ٹھنڈے علاقوں کی طرف, تو آپ لوگ سردیوں میں یہاں آ سکتے ہیں, وزٹ کر سکتے ہیں میاں والی کو, اور میاں والی کی خوبصورتی کو اور میاں والی کو ایکسپلور کر سکتے ہیں. تو میاں والی جو ہے بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے, کیونکہ ہر علاقے کی کچھ نہ کچھ خصوصیات ہوتی ہیں, لیکن میاں والی میں آپ کو ہر طرح کی زمین ملے گی اور جھیلیں ملے گی, دریا ملے گا, بہت ساری چیزیں ہیں میاں والی میں جو آپ دیکھ سکتے ہیں. آگے میں آپ لوگوں کو پہاڑ بھی دکھاؤں گی, پہاڑوں میں بھی کافی ورائٹی ہے, پہاڑ بھی آپ کو کتنی ٹائپس کے ملیں گے. تو کہیں آپ کو گرین پہاڑ ملیں گے, کہیں آپ کو پتھریلے پہاڑ ملیں گے, کہیں مٹی کے پہاڑ ملیں گے, تو ہر طرح کے آپ کو پہاڑ اور خوبصورتی دیکھنے کو ملے گی. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا خوبصورت منظر ہے, سامنے پہاڑ ہے, سائڈوں پہ گرینری ہے, درخت پودے وغیرہ آپ کو نظر آ رہے ہیں. تو یہ جا رہے ہیں کچھ ٹرک بھوسے سے بھرے ہوئے. میاں والی کی ایک میں مین چیز آپ لوگوں کو بتاؤں کہ جب ہم لوگ چھوٹے ہوتے تھے تب بھی ہم لوگ آتے تھے میاں والی, تو کڑکتی دوپہر میں کھانا کیونکہ جلدی کھا لیا جاتا تھا 11-12 بجے, اس کے بعد ہر کوئی آرام کرتا تھا, اور آرام کرنے کے بعد ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد پھر چائے کی دیگچی چڑھ جاتی تھی چائے کے لیے. دوپہر کو کڑکتی دھوپ ہوتی تھی اور ساتھ ہی تقریباً 3 بجے چائے بن رہی ہوتی تھی, جس کو ہم شام کی چائے بولتے ہیں, یہاں دوپہر کو چائے بنا کرتی تھی. اور لکڑی والے چولہے ہوتے تھے, اس پہ آگ جلا کے تو چائے بنائی جاتی تھی, اور اتنی شدید گرمی میں بھی اتنے شوق سے سارے چائے پیتے تھے. تو فرض نماز کی طرح ظہر کے بعد چائے پی جاتی تھی, اور ان کی حالت دیکھنے والی تھی, کاش اس وقت کیمراز تو خیر تھے, اس طرح موبائل عام ہوتے تو میں ضرور ویڈیو اس کی بھی بناتی. لوگوں کے پسینے ٹپک رہے ہوتے تھے اور چائے جو ہے وہ پی جا رہی ہوتی تھی, پرچ ہوتی تھی, ساتھ اوپر کپ ہوتا تھا, اور بڑے مزے سے پرچوں میں چائے ڈال ڈال کے لوگ پیا کرتے تھے. تو آج کل بھی لوگ چائے پیتے ہیں, لیکن آج کل کے لوگ تھوڑے سے چینج ہو گئے ہیں, شام کے ٹائم چائے پیتے ہیں, لیکن چائے کا ٹرینڈ ابھی بھی میاں والی میں سیم اسی طرح قائم و دائم ہے. اور یہ میاں والی کی روایت کبھی نہیں چینج ہونے والی. دنیا کی ساری چیزیں چینج ہو سکتی ہیں, لیکن یہاں کے لوگ چائے پینا کبھی نہیں چھوڑیں گے, چاہے جو مرضی ہو جائے. تو یہاں اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں خوبصورت پہاڑ, اور پہاڑ بھی آپ کو کئی قسم کے یہاں دیکھنے کو ملیں گے. تو آپ ساتھ ساتھ دیکھتے جائیے یہاں کی خوبصورتی. اور پہلے آپ نے دیکھے ہیں وہ پہاڑ کس طرح کے تھے, اور اب آپ جو پہاڑ دیکھ رہے ہیں یہ آپ اس کا ڈفرنس دیکھ سکتے ہیں. یہ تھوڑے سے مٹیالے سے پہاڑ ہیں, مٹی کے پہاڑ آپ کو لگیں گے, اور جو پہلے تھے وہ تھوڑے پتھر نما تھے. تو آپ دیکھتے جائیے یہاں آپ کو کئی ٹائپ کے پہاڑ نظر آئیں گے. تو یہ خوبصورتی ہے یہاں کی, اور یہ خوبصورتی دیکھنے کے لیے ہم اتنی گرمی میں یہاں آئے تھے. اور جس علاقے سے بھی آپ رہتے ہیں آپ کو اپنا علاقہ خوبصورت لگتا ہے, اور ہمیں بھی بچپن سے ہی بہت خواہش تھی کہ ہم بس گاؤں جائیں, گاؤں کی لائف انجوائے کریں. لیکن گاؤں میں بھی ہم لوگ رہے, لیکن جب گاؤں میں رہے تو پھر وہاں کی لائف جو ہے بڑی مشکل لگتی تھی. تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل جو سافٹ مٹی ہوتی ہے اب اس کے پہاڑ اسٹارٹ ہو گئے ہیں. اب روڈ جو ہے کھلے بن گئے ہیں اور آرام سے گاڑیاں آ جا سکتی ہیں. جس روڈ سے ہم نے بچپن میں سفر کیا ہے وہ بہت ہی پہاڑیوں کے اندر سے چھوٹا سا روڈ بنا ہوا تھا, اور اس روڈ سے ہم لوگ گزرتے تھے. جب بھی گزرتے تھے تو بہت ڈر ڈر کے گزرتے تھے, اور اتنا ڈر لگتا تھا کہ ابھی گاڑی گئی نیچے. بہت اونچائی سے جو ہے وہ روڈ بنا ہوا تھا. اب تو خیر اس طرح کے خطرناک روڈس نہیں ہیں, وہ والا روڈ بالکل ختم کر دیا گیا, اس پہ اب کوئی گاڑیاں نہیں جاتی. اور اب یہ کھلا سا ایک روڈ بنایا گیا ہے جس پہ آرام سے سکون سے گاڑی آ جا سکتی ہیں. اور یہاں آپ خوبصورتی دیکھیے پہاڑ کی, یہاں تھوڑا سی گرینری بھی ہے پہاڑوں پہ. تو نمل جھیل بھی میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں, اگر میرا موبائل کیپچر کر پایا. تو پرلی سائڈ بھی جو تھوڑا تھوڑا آپ کو پانی نظر آ رہا ہے یہ نمل جھیل ہے, اور یہیں پہ نمل یونیورسٹی بھی ہے جو عمران خان نے بنوائی تھی. تو یہ تھا آج کا ولاگ, آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. کل کے ولاگ میں کیا خاص بات ہوگی آپ لوگوں کو کل پتہ چلے گا, تو آپ میرے چینل کر لیجیے سبسکرائب.
इंशाल्लाह कल मिलेंगे, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।